वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक व्यूअर्स। हम अपने घर के माहौल को खुशगवार कैसे बना सकते हैं? कहने को बड़ा आसान सा सवाल है, लेकिन मसला ये है कि बहुत से लोगों के घर का माहौल खुशगवार नहीं है। जहाँ पे हमने अपना ज्यादातर वक्त गुजारना है या कम से कम सुकून वाला वक्त गुजारना है, उसको कैसे खुशगवार बना सकते हैं। एंड वी हैव औरंगजेब सोहरवर्दी साहब, जो पहले भी प्रोग्राम का हिस्सा बन चुके हैं, मोटिवेशनल स्पीकर है, कॉर्पोरेट ट्रेनर हैं और राइटर हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर, आप ही से बात शुरू करते हैं। आपकी नजर में घर क्या है? छोटा सा वर्ड है, लेकिन मतलब क्या है? जी, मेरी नज़र में तो घर ईंट पत्थर सीमेंट के स्ट्रक्चर का नाम नहीं है। घर एक ऐसी जगह है जो आपको एक सेंस ऑफ रिस्पेक्ट दे, एक सेंस ऑफ सपोर्ट दे, जहाँ पे आप बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल महसूस करें अपने आप को और आप ज़्यादा से ज़्यादा टाइम वहाँ गुजारना चाहें। आप इस घर को, जैसे आपने इंट्रो में कहा कि कई लोग मुल्क को भी घर कहते हैं, तो ये सारी डेफिनेशन अगर उस पर लागू की जाए, जो चीज़ इस पे पूरा उतरती है वो आपका एक घर है। लेकिन अमूमन हम घर से मुराद देते हैं जहाँ पे एक फैमिली रह रही है। तो ये सारे इंग्रेडिएंट्स अगर वहाँ हैं तो वो घर है। अगर कोई चीज़ भी मिसिंग है तो वो घर नहीं है, सिर्फ मकान है। अगर हम अपने वैसे नेशन को भी, वो ब्रेक में हम बात कर रहे थे घर के, कुछ लोग जब घर की बात करते हैं, ये जो इंट्रोडक्शन में आप लोगों के साथ शेयर किया था प्रोग्राम के स्टार्ट में कि जब भी हम कहीं बाहर जाते हैं तो 2-4 दिन के बाद कहते हैं अब मैंने घर जाना है। तो घर से मुराद अपना पाकिस्तान और अल्टीमेटली आपका होम होता है। तो घर बनाने में किसका सबसे ज्यादा अहम किरदार होता है आपकी नजर में? वैसे तो जो अफराद भी घर का हिस्सा हैं उन सब का किरदार बहुत अहम है। किसी की परसेंटेज थोड़ी बहुत ज़्यादा हो सकती है एज के हिसाब से या घर में उसकी हैसियत के लिहाज से, लेकिन जब तक सारे लोग अपना किरदार अदा ना करें, घर को मजबूत बुनियादों पर इस्तवार करना और फिर ले के चलना पॉसिबल नहीं है। एक बंदा वक्ती तौर पे तो कुछ अरसे तक ये कर सकता है अपना किरदार ज़्यादा निभा के, लेकिन मेरे ख्याल में सबको अपना अपना किरदार जो भी असाइंड है या जो भी मुतफ़िका तौर पे एक स्टैंडर्ड पैटर्न ऑफ बिहेवियर है वो सबको अदा करना चाहिए। इसमें मैं एक चीज़ ऐड करना चाहूँगा कि जिस घर की भी बुनियादें मैकेनिक्स पे, खुद गर्जी पे और मटेरियलिस्टिक वैल्यूज़ पे इस्तवार हैं, वहाँ पे हमेशा ये कन्फ्यूजन आता है और लड़ाई झगड़ों का मामला बनता है। जहाँ पे आपका केयर और लव का रिलेशनशिप है, वहाँ पे अगर आपको एक एक्स्ट्रा माइल भी जाना पड़े तो आप घर के लिए जाते हैं। अच्छा, यहाँ पे हम सब फैमिली की बात करें तो क्या हमारी फैमिली का हिस्सा वो लोग नहीं है जो हमारे घर में काम करते हैं? बस हमने ये तो डिफाइन कर लिया ब्रेक से पहले कि घर क्या है, एंड ये भी हमने, आई थिंक घर हम सबके लिए एक ही चीज है, लेकिन थोड़े थोड़े अल्फाज हम चेंज कर लेते हैं, लेकिन घर है तो सबके लिए एक ही चीज, जहाँ पे हम महफूज फील करें, जहाँ पे हमारे अपने हों, जहाँ पे जाके हमें अच्छा लगे। लेकिन बहुत से लोगों के घरों में वो खुद ही अनकंफर्टेबल फील करते हैं और वहां से भागने की करते हैं। ऐसा क्यों होता है औरंगजेब साहब? ऐसा क्या करते हैं हम लोग? जी देखिए, इसमें अगर गलतियों का या प्रॉब्लम्स का शुमार किया जाए वो तो लिस्ट बहुत तवील है, लेकिन मेरे ख्याल में बुनियादी 3 वजूहात हैं इन माई ओपिनियन। पहला तो ये है कि रिश्तों का तकद्दुस अमूमन हम भुला देते हैं इंटरेक्ट करते वक्त, जिससे बात बढ़ती है और फिर वो गलतियों का एक सिलसिला शुरू हो जाता है। दूसरा ये है कि जो हम दूसरों से एक्सपेक्ट करते हैं अमूमन खुद वो नहीं करते, खुद वो रोल प्ले नहीं करते, लेकिन दूसरों से वही एक्सपेक्ट करते हैं। और तीसरी बात ये है कि इस पूरे घर में या पूरा जो एक फ्रेमवर्क है उसमें हम, जिस तरह अभी आपने पहले बात की थी, वी को इग्नोर करते हैं और मी को इम्पोर्टेंस देते हैं। यहाँ से फिर अगर अगला या बड़ा या दूसरे लोग घर के इसको प्रॉपरली हैंडल ना कर सकें तो फिर वो गलतियों का एक तवील सिलसिला शुरू हो जाता है। और वो खुशकिस्मत घर जो इस प्रॉब्लम को अच्छे तरीके से मुशावरत से हैंडल कर लेते हैं, वहाँ पे प्रॉब्लम्स कम हो जाती है। अगर आप कोई एग्जांपल दे दें सर, क्योंकि हमारे ये सुनने में तो बातें बड़ी वो लगती हैं, लेकिन आपका एग्जैक्टली मतलब क्या है? अगर कोई एग्जांपल हमारे व्यूअर्स, क्योंकि आप जब अक्सर टॉक्स देते हैं, लेक्चर्स देते हैं, तो आप हमेशा बाय एग्जांपल सिखाते हैं, तो थोड़ा हमारे व्यूअर्स को भी गाइड करें। जी, इसमें इंडिविजुअल घर में तो एक एग्जाम्पल है कि अगर किसी बच्ची ने या बच्चे ने या माँ ने या बाप ने कोई फैसला कर लिया है, कोई चीज़ करनी है, तो वो ज़्यादातर उसको डिक्टेट करके थोपने की कोशिश करते हैं और फिर इसको वो इंटरवेंशन दूसरों की लाइफ में इतनी ज़्यादा हो जाती है कि वो इरिटेटिंग हो जाती है। लेकिन ज़्यादा जो प्रॉब्लम्स आती हैं घरों में वो एक्सटर्नल इंटरवेंशन से आती हैं कि अगर कोई बहू आई है या कोई दामाद की शादी हुई है तो वो आपस के घरों में एक दूसरे के असूलों के बिल्कुल अगेंस्ट ऐसा इंटरवेंशन होता है, इतना अमल दखल बढ़ जाता है कि वो प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है। और वही चीज़ें आपके अपने घर में हो रही हैं और आप उसका ख्याल नहीं कर रहे, लेकिन वो चीज़ें आपको दूसरे के घर में बहुत जल्दी नजर आ जाती हैं।
صبر کا عنصر کافی ختم ہو جا رہا ہے سر، اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ کیا برداشت اینڈ صبر کے ختم ہونے کی وجہ سے فیملی سٹرکچرز خراب نہیں ہو رہے، گھر کا ماحول خراب نہیں ہو رہا؟ جی بالکل، یہ بھی بہت امپورٹنٹ ابھی چاہیے مجھے کامیاب. یہ بھی بہت امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہے. اس کے پیچھے کچھ نفسیاتی عوامل بھی ہیں اور کچھ بایولوجیکل عوامل بھی ہیں جس کا ریلیشن ہماری ڈائٹ سے ہے، ہمارے اوور آل انوائرمنٹ سے ہے، وہ ایفیکٹ کرتے ہیں اور ہمارا نروس سسٹم ویک ہوتا ہے جس سے ہماری یہ برداشت بھی ختم ہوتی ہے. دوسری بات کہ موسٹلی ہم لوگ فیئرز میں اور سسپیشنز میں رہ رہے ہیں. اس انسٹیبل سچویشن کی وجہ سے بھی ہمارا دماغ امپلسولی ریئیکٹ کرتا ہے، اس لیے زیادہ دیر ہم سے انتظار نہیں ہوتا. اور جہاں تک صبر کا معاملہ ہے، صبر میں آپ کو اسی تکلیف کو مینج کرتے ہوئے وہ ٹائم گزارنا پڑتا ہے. چونکہ ہم زیادہ تکلیف برداشت کرنے کے عادی نہیں ہوتے، ٹریننگ بھی نہیں ہوتی، حوصلہ بھی نہیں ہوتا، لہذا صبر کا دامن چھوڑ بیٹھتے ہیں. اسی وجہ سے کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ امیڈیٹ ریئیکٹ کرنے کی وجہ سے بھی سچویشن خراب ہو جاتی ہے. بعض اوقات آپ اگر تھوڑا سا ٹائم دیں سچویشن کو، کمیونیکیٹ کریں، کوئی مختلف اور چینلز کے ذریعے بھی آپس کا رابطہ بحال کرنے کی کوشش کریں اور وقت کا انتظار کریں، تب بھی بہت سارے معاملات سلجھ سکتے ہیں. لیکن 9-10 بچے ماں باپ کی جوڑی نے پیدا کیے، لیکن ان 9-10 بچوں میں سے ایک بھی بچہ ماں باپ کو نہیں سنبھال سکتا. جب یہ بات آتی ہے سر تو ماں باپ جو ہیں وہ اولڈ ہوم میں پائے جاتے ہیں یا گھر کے سب سے برے، سب سے گندے کمرے کے اندر جہاں پہ کوئی چیک بھی نہیں کرنے جاتا. میں نے بڑے بڑے عجیب و غریب حالات دیکھے ہیں لوگوں کے. یہ کیا ماجرا ہے؟ جی اس کا بھی دیکھیے نا، بنیادی وجہ وہیں پہ آپ کو میٹیریلزم سے ملے گی اور لیک آف لو اینڈ افیکشن سے ملے گی. نانو دادوں کے ساتھ سیلفی نہیں کھینچ سکتی. I'm sorry، میں بڑی ہارش بات کر رہی ہوں، بٹ یہ مجھے بہت بادر کرتا ہے. ہمیں تو کہا گیا اف تک نہیں کرنا ماں باپ کو. تو اس میں ایک وجہ تو یہی ہے کہ ہم بالکل بھول بیٹھتے ہیں کہ کچھ سالوں کے بعد ہم نے بھی اسی جگہ پہ آ کے سٹیج پہ کھڑے ہونے ہیں. تو جو آج ہم بو رہے ہیں کل ہمیں کاٹنا بھی پڑے گا. دوسری بات یہ کہ اگر تربیت اچھی ہوئی ہو تو بہت کم ایسے چانسز ہوتے ہیں کہ بچے اس طرح کی بیہیو کریں. لیکن اس کے باوجود کئی ایسی بدقسمتی ہو جاتی ہے کہ ان کی آنکھوں پہ میٹیریلزم کا چشمہ جب چڑھتا ہے تو وہ چیز نہیں دیکھ سکتے. یہ بھی ایک بہت المیہ ہے اور یہ تیزی سے اولڈ ہوم کا کانسیپٹ ہماری سوسائٹی میں بڑھ رہا ہے. جس طرح آپ نے پہلے ایک پوائنٹ کیا کہ انہوں نے بھی کہا کہ جوائنٹ فیملی سسٹم نہ بالکل اچھا ہے نہ بالکل غلط ہے، اسی طرح دوسرا بھی. لیکن دادا دادی کا کردار صرف بچے سنبھالنے کا نہیں ہے، اس کے لیے تو آپ آیا بھی رکھ سکتے ہیں کہ جوائنٹ فیملی کو جب آپ اس سے بڑھ کے سوچیں گے کہ ان کی دعائیں ہیں، ان کی گائیڈنس ہے، ان کی نگہداشت ہے، ان کی تربیت ہے اور ان کی رحمت ہے، جب آپ یہ سوچیں گے تو اس کے زیادہ ثمرات آپ کو مل سکیں گے. اور اگر آپ کی لمیٹڈ یہ سوچ رہے گی کہ چلو دیر شوڈ بی سم ون ٹو ٹیک کیئر آف دا کڈس، تو پھر اس سے بہتر آپ کوئی آیا رکھ لیں. ساتھ ہی میں تھوڑی سی ایک بات ایڈ کروں، ساتھ رہنا یا الگ رہنا کوئی کمپلشن نہیں ہے. اگر آپ مل جل کے پیار محبت سے، عزت سے الگ بھی دور بھی رہ رہے ہو تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اگر آپ ایک دوسرے کے دکھ سکھ میں شامل ہو سکتے ہیں، ایک دوسرے کو اپنے پیار کو یاد دہانی کروا سکتے ہیں، تو الگ گھر میں رہنا از نو ایشو. لیکن اگر آپ مل جل کے مشورے کے ساتھ الگ رہیں تو اس لیے دونوں میں سے جیسے انہوں نے کہا کوئی ایک ماڈل بھی پرفیکٹ نہیں ہے. کیونکہ ایک زمانے میں لوگ بہت زیادہ تنقید کر رہے تھے لوگوں کی کہ یہ اولڈ ہومز جو لوگ بنا رہے ہیں یہ بڑا غلط کر رہے ہیں. تو یہ آپ اولڈ ہوم بنانے والوں کو کیوں برا کہہ رہے ہیں؟ ان کو کہیں جو اپنے ماں باپ ایکچولی یتیم خانوں کے باہر پھینک جاتے تھے. ایسی جگہوں پہ مطلب فاؤنٹن ہاؤس میں بہت سے ایسے لوگ ہیں جن کو کوئی پرابلم نہیں ہے، ان کو کوئی وہ کسی ذہنی دباؤ کا شکار نہیں، وہ صرف عمر کے ساتھ اپنا خیال نہیں رکھ پا رہے تو ان کو لوگ چھوڑ کے وہاں پہ چلے گئے اور انہوں نے ایز ممبرز ایز فیملی ایز دیئر فاؤنٹن ہاؤس فیملی رکھ لیا. میں ایک جگہ کا نام لے جو ہزاروں جگہ ہے ایسے. جی اندر صاحب اگر ہماری گفتگو کو آپ کلوز کرتے ہیں تو. جی گھر جو ہے وہ سوسائٹی کی ایک اکائی ہے، اسی طریقے سے ملک کی اکائی ہے، اسی طریقے سے دنیا کی اکائی ہے. تو پوری دنیا کا بیلنس ڈسٹرب ہو سکتا ہے اگر یہ اکائی ڈسٹرب ہو جائے. تو سب کو اس میں اپنا رول پلے کرنا چاہیے. گورنمنٹ کا بھی اس میں رول ہے. جیسے کچھ عرصہ پہلے ایک بہت بڑی بین الاقوامی طاقت کے صدر نے اپنی پارلیمنٹ کی تقریر میں کہا کہ لیٹس گو بیک ٹو آر ٹریڈیشنل ویلیوز اینڈ سوشل نارمز. تو ہر ایک ان تمام کا مزہ چکھ کے واپس اسی طرف جا رہا ہے. تو ہمیں حکومت کے لیول پہ بھی اس طرح کے پروگرامز اور سیمینارز کرنے چاہیے، لیکن خاص طور پہ گھر والوں کو گھر کی اہمیت کا تصور، گھر کی اہمیت سے اپنا لگاؤ زیادہ بڑھانا چاہیے اور اس میں اپنا کردار بھرپور طریقے سے ادا کرنا چاہیے. ونڈرفل. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ. بہت بہت شکریہ. شکریہ آپ.